बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, फ्रीलांसिंग का एक बहुत बड़ा सेगमेंट वो है आर्टिकल राइटिंग, या दूसरे लफ्ज़ों में यूनिक आर्टिकल राइटिंग। आप इसका नाम सुन के घबरा नहीं जाना। आज की वीडियो में मैं आपको सब कुछ इतना आसान करके सिखाऊंगा कि इंशाल्लाह आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बहुत आसानी के साथ आप बहुत ही यूनिक किस्म के आर्टिकल जनरेट कर सकोगे। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ बेल का आइकन दबाएं ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं हूं अमीनुल हसनात और आप देख रहे हैं IT बेस यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, बात हो रही थी आर्टिकल राइटिंग की। आर्टिकल राइटिंग वाकई एक बहुत क्रिएटिव काम है, मगर अगर आपको क्रिएटिव राइटिंग नहीं भी आती तो भी आप काम चला सकते हैं। फ्रीलांसिंग में भी और आम लाइफ में भी आप आर्टिकल इससे लिख सकते हैं। हमने क्या करना होगा? हमने ये करना होगा कि हमने मुख्तलिफ बने बनाए आर्टिकल्स हैं, उनको कॉपी करना होगा, फिर उसको हम स्पिन करेंगे और फिर नए अल्फाज के साथ उसको रीजनरेट करके हम अपना काम चलाएंगे और आर्टिकल लिखेंगे। तो चलते हैं स्क्रीन की तरफ और देखते हैं कि सब कुछ किस तरह होगा। जी दोस्तों, तो मैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ गया हूँ। वीडियो के स्टार्ट में मैंने आपको बताया था कि हम आर्टिकल्स को डाउनलोड करेंगे, फिर उनको स्पिन करेंगे और फिर उन आर्टिकल्स को हम ऐसी वेबसाइटों पे पब्लिश करेंगे जहां से हम पैसे कमा सकेंगे। तो इन तीनों प्रोसेसेस को मैं अब वन बाय वन आपके सामने पेश करता हूं। सबसे पहला हमारा काम होगा कि हम इंटरनेट से आर्टिकल कहां से डाउनलोड करेंगे। तो आप गूगल सर्च पर आ जाए, यहाँ पर आप लिखते हैं, एक बहुत मशहूर वेबसाइट है आर्टिकल फैक्ट्री। आर्टिकल फैक्ट्री जब आप लिखेंगे तो सबसे टॉप पे ये वेबसाइट आएगी। इसके अलावा भी बहुत सारी वेबसाइट है आर्टिकल के मुतालिक, जहाँ से आपको काफ़ी सारे आर्टिकल्स बने बनाए मिल सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये हमारे सामने ये वेबसाइट खुल गई। यहाँ पर हर किस्म के आर्टिकल आपको बने बनाए मिल सकते हैं। और जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बेस्ट DSLR। आप कुछ भी लिख सकते हैं जिस टॉपिक पर आपने आर्टिकल लिखना हो। तो यहाँ पर आपके सामने एक लंबी चौड़ी लिस्ट जो है वो खुल जाएगी आर्टिकल्स की। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा पेजेस पर है और हर पेज पे बेतहाशा आर्टिकल्स पड़े हुए। तो फॉर एग्जांपल मैं इस पर क्लिक करता हूँ, व्हाट आर द बेस्ट DSLR, और ये आर्टिकल हमारे सामने अभी इस वक्त खुल चुका है। इसको मैं सिंपल क्या करता हूँ, यहाँ से मैं कर देता हूँ इसको कॉपी। कॉपी करने के बाद दोस्तों आपने ये करना है कि अब इसकी वर्डिंग आपने चेंज करनी है, यानी इसको आपने स्पिन करना है। तो ये फैसिलिटी भी गूगल आपको देती है, आपने खुद कुछ नहीं करना। आपको 100 वेबसाइटें इस तरह की मिल जाएगी जहां से आप इन आर्टिकल्स को स्पिन कर सकते हैं। तो हम आर्टिकल स्पिनर यहां पर लिख देते हैं। आर्टिकल स्पिनर जैसे ही मैंने लिख दिया, यहाँ पर काफ़ी सारी वेबसाइटें मेरे सामने खुल चुकी है जो कि आर्टिकल्स को स्पिन करती है, उसकी वर्डिंग वगैरह चेंज करती है। ठीक है, अब मैं सबसे जो टॉप वाला है फ्री आर्टिकल स्पिनर, इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद ये वेबसाइट हमारे सामने खुल जाएगी और जो कुछ हमने कॉपी किया था वो हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर ये कैप्चा है, इसको आपने हल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर है स्पिन टेक्स्ट का, आपने क्लिक कर देना आइकन। ये दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसने पूरा जो आर्टिकल था उसकी वर्डिंग इसने चेंज कर दी। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर लिखा था कि DSLR कैमराज आर सम ऑफ द कूलेस्ट कैमराज टू ऑन। यहाँ पर जब हमने आउटपुट लिया तो क्या आया, DSLR कैमराज आर प्रोबेबली द कूलेस्ट कैमराज टू क्लेम। अब देखिए किस तरह अच्छी तरह इसने वर्डिंग चेंज कर दी। यहाँ पर है एज दे हेल्प यू टू टेक पिक्चर्स विदाउट ऑल द कंफ्यूजिंग पिक्चर टेकिंग ऑफ दोज हाई क्लास कैमराज। तो यहाँ पर इसने कहा कि एज दे इज यस यू विद टेकिंग पिक्चर्स विदाउट ऑल द कंफ्यूजिंग पिक्चर्स टेकिंग ऑफ दोज एरियन कैमराज। और इस तरह इसने जो तमाम वर्डिंग इसकी है वो इसने चेंज कर दी और इसके ग्रामर को भी इसने चेंज कर दिया। अब ये बिल्कुल ओरिजिनल से हट के एक यूनिक किस्म का आर्टिकल बन चुका है। इसको आप यहाँ से कर दें कॉपी और अपने साथ डेस्कटॉप में इसको कहीं पर भी आप सेव कर दें। और इसके बाद वाली कहानी मैं आपको अभी बताता हूँ। ये मैंने यहाँ पर सेव कर दिया और इसको मैं टाइटल दे देता हूँ बेस्ट DSLR। ये दोस्तों आपने देख लिया कि आपने बना बनाया आर्टिकल फैक्ट्री से उठाया, स्पिनर के ज़रिए उसकी आपने ग्रामर और वर्डिंग चेंज की। अब ये समझ लें बिल्कुल यूनिक है, ये आप कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं बग़ैर किसी कॉपीराइट वगैरह के। अब हम इस मरहले की तरफ आते हैं कि हम कहाँ पर इनको बेचेंगे और हम कैसे पैसे कमाएंगे।
تو اس کے لیے ایک دو نہیں بلکہ پورے 10 ویب سائٹیں میں آپ لوگوں کے سامنے لے کر آیا ہوں کہ جہاں پر آپ ان آرٹیکلز کو بیچ سکتے ہیں، وہاں پر آپ یہ آرٹیکل رائٹنگ کا کام کر سکتے ہیں۔ تو جو پہلے نمبر پر میرے سامنے ویب سائٹ ہے وہ ہے makelivingwriting.com۔ یہ ایک بہت بڑی ویب سائٹ ہے، یہاں پر آپ آرٹیکلز وغیرہ کا کام کر سکتے ہیں۔ اگر میں ہر ایک پر اکاؤنٹ بنانا آپ کو سکھاؤں تو کافی سارا ٹائم لگے گا، سو میں جلدی آپ کو بتاتا ہوں کہ یہاں سے آپ رائٹنگ جابز پر کلک کر کے آپ یہاں پر اپنا اکاؤنٹ کریٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگلی جو ویب سائٹ ہے وہ ہے contena.co .com نہیں بلکہ .co۔ اس پر کلک کر کے آپ اپلائی ٹو جوائن کونٹینا پر کلک کر دیں اور یہاں پر بھی آپ اپنے آپ کو رجسٹر کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ ان کے لیے لکھ سکتے ہیں اور پیسے کما سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ جو ویب سائٹ ہے یہ بہت بڑی ویب سائٹ ہے دوستو، آپ کے پاکستان کے کافی سارے جو آرٹیکل رائٹرز ہیں، کانٹینٹ رائٹرز ہیں، وہ اس ویب سائٹ پر کام کر رہے ہیں، اور listverse.com اس پر آپ اپنا اکاؤنٹ بنا لیں۔ اس کا اکاؤنٹ کہاں سے بنے گا، یہ یہاں پر آپ کو آپشن مل جائے گا، میں رائٹ اینڈ گیٹ پیڈ، یہاں پر آپ کو آپشن مل جائے گا۔ آپ کو یا تو ویب سائٹ کے اوپر آپشن ملے گی یا نیچے کہیں نہ کہیں پر آپ کو آپشن ملے گی کہ آپ نے جہاں پر لاگ ان بنانا ہے۔ سو میں آپ کا ٹائم اس پر ضائع نہیں کرتا، آپ اس ویب سائٹ کو پوری تسلی کے ساتھ پڑھ لیا کریں اور اس کے بعد وہاں پر آپ اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں۔ یہ آپ کو دیتے ہیں گیٹ پیڈ $100۔ اگر آپ ایک اس میں لکھتے ہیں، آرٹیکل لکھتے ہیں، تو آپ کو یہ $100 پے کر سکتے ہیں۔ باقی ڈیٹیل آپ اس کی تسلی کے ساتھ پڑھ لیجئے گا۔ اس کے بعد ہے ہب پیجز بھی ایک بہت بڑی ویب سائٹ ہے، یہاں پر بھی آپ اپنے آرٹیکلز کو فروخت کر سکتے ہیں، آپ آرٹیکل لکھ کے پیسے کما سکتے ہیں۔ رائٹ فار اس پر کلک کر کے آپ اکاؤنٹ بنا لیجئے گا، کوئی مشکل نہیں ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد یہ ایک اور بہت بڑی ویب سائٹ ہے، تقریباً ہر آرٹیکل رائٹر اور کانٹینٹ رائٹر اس ویب سائٹ سے واقف ہے، یہ ہے textbroker.com۔ یہاں پر بھی آپ اپنے آرٹیکلز لکھ سکتے ہیں اور پیمنٹ وغیرہ آپ ان سے وصول کر سکتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ نے سائن اپ کرنا ہے اور اپنا اکاؤنٹ آپ نے بنانا ہے۔ اس کے بعد ہے crack.com۔ crack.com پر بھی آپ اپنا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں۔ اس کا جو اکاؤنٹ بنانے کا طریقہ ہے وہ یہ کہ آپ نے اینڈ پر آ جانا ہے، ویب سائٹ کے بالکل اینڈ پر آ جانا ہے اور یہاں سے آپ کو آپشن مل جائے گا، یہاں پر ہے رائٹ فار کریکٹ، تو اس پر کلک کر کے آپ اپنا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے screenrant.com screenrant.com، ٹھیک ہے، یہاں پر بھی آپ اپنا اکاؤنٹ کریٹ کر کے اس کے اینڈ میں یہاں پر انہوں نے آپ کو دیا ہوا ہے یہ رائٹ فار اس، اس پر کلک کر کے آپ اپنا اکاؤنٹ یہاں پر بنا سکتے ہیں اور یہاں پر آپ آرٹیکل لکھ کے پیسے کما سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے freelancemom.com۔ freelancemom.com اگر آپ ایک موم ہیں اور آپ نے بچوں کو پالنے کے حوالے سے آپ کے پاس ایکسپرٹیز ہے اور آپ لکھ سکتی ہیں، تو یہ ویب سائٹ بھی آپ کی بہت کام کی ہے۔ یہاں پر آپ ورک ایٹ ہوم پر کلک کر کے آپ ان کے لیے آرٹیکلز وغیرہ لکھ سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے iWriter.com، یہ بھی کافی پرانی ویب سائٹ ہے، میرے خیال میں آپ چیک کر لیجئے گا، آج کل انہوں نے بند کیا ہوا ہے سائن اپ کا سلسلہ، مگر یہ وقتاً فوقتاً کھلتا رہتا ہے۔ سو آپ جب بھی اس پر فریلانسر کو ہائر کرنے کی فیسلٹی شروع ہو جائے تو آپ نے لازمی اس پر بھی آپ نے سائن اپ بنانا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے B2B رائٹنگ success.com، یہ ویب سائٹ بھی بہت بڑی ویب سائٹ ہے، بہت مشہور ویب سائٹ ہے، یہاں پر بھی آپ اپنے آرٹیکل وغیرہ اور یہ چیزیں لکھ سکتے ہیں اور یہاں سے بھی آپ پیسے کما سکتے ہیں۔ رائٹ فار اس پر کلک کر کے آپ یہاں سے اپنا اکاؤنٹ جنریٹ کر سکتے ہیں۔ دوستوں، مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، پھر بھی اگر کوئی چیز آپ کو سمجھ نہ آئی ہو اور تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں اور آپ واٹس ایپ کے تھرو بھی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ان 10 ویب سائٹوں میں آپ کم از کم 5 پر تو بنا کے اس پہ ڈیلی آپ ورک کیا کریں اور کچھ نہ کچھ لکھا کریں، انشاءاللہ آپ ایک اچھی انکم کمانے کے قابل ہو جائیں گے۔ دوستوں، ملتے ہیں اگلے ٹیوٹوریل میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔